से बनाओ। नाज हादारम के दिलदारम तुई, या रसूल अल्लाह मददगारम तुई, खफ्तम दर साये दीवार तो, या रसूल अल्लाह बख्त बेदारम तुई। आप सभी देखने वालों का इस्तकबाल और खैर मकदम प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK के एक और ताज़ा शुमारे में आप सभी का इस्तकबाल और खैर मकदम हम करते हैं और हमारी तरफ से प्यार, खुलूस, ताज़ीम और तकरीम भरा सलाम कबूल करें। आज प्रोग्राम की मेज़बानी का शरफ़ मुझे हासिल होगा। मैं रहूँगा आपके साथ काजी मोहम्मद अमार और मेरे साथ अशफाक हाफिज़। आज बहुत मुद्दत बाद, क्या हाल है, आप ठीक हैं भाई? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत मुद्दत बाद, लेकिन मुलाकातें बस होती है, यही काफ़ी है अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह का एहसान है और मेरी तरफ से भी नाज़र मोहतरम प्यार और खुलूस भरा इस्तकबाल है। उम्मीद दुआ यही हर सुबह की तरह कि आप सभी देखने वाले खुश व खुर्रम होंगे, बसैत व सलामत होंगे, बखैर आफियत होंगे और अपनी ज़िंदगी के नेक मामलात में रवां दवा होंगे। जमहुक मुबारक दो आज सान खतरत कर दुआ प्रोग्राम खतरत कर नाजरीन दुआ अस्त करो दुआ जी प्रोग्राम तो रोजन खुश खुशहाल तो रोजू सुकून सान सन जिंदगी तो गुजरन सुकून सान सिर्फ शु दुआ खैर करना हो इस खतर शु दुआ खैर करा बेशक आत्म जशन का शक अल्लाह ताला तवन सारनी तो सलामत यो दुआ खैर बेश आज जमहुक बाबर का दो आज युस्त दुआ इस मंगान चाच कबूलियत हासिल सब्दा। अशफाक, आज सुबह सुबह मैंने बहुत साल पहले अपनी डायरी में एक कंटेंशन, एक फ़िक्रा लिखा था एक आला मुफक्कर का, और मुझे पता नहीं क्यों आज के जो मामूलात हैं और आज के जो मामलात हैं, आज के जो तर्ज ज़िंदगी है, उस पर मुझे वो याद आ रहा है जी। वो कहते हैं कि ज़वाल से पहले कौमों में एक नींद की बीमारी आम हो जाती है, एक नींद की वबा आम हो जाती है, और वो नींद में मुब्तला कौम सोई रहती है, उसे सोना पसंद होता है, और जो आवाज़ें उसको जगाने के लिए आए, यम आवाज़ तिमन हुशार करने खतरियन तिमन छ शदीद नफरत तिमन आवाज़न से आसान। इसलिए अस ति सारनी आज चूँकि इंट्रोस्पेक्शन दो आज मुहासब करनुक दो, हमें भी थोड़ा सा झांक के देखना चाहिए और ऐसे लोगों और ऐसे जज्बों की कदर करनी चाहिए जो हमें बेदार रखे हुए हैं, जो हमारी आगाही में मदद करते हैं, जो हमें तहर्रुक बख्शते हैं। ऐसा ना हो कि हम भी इस गफलत की नींद में सो जाएं और जिस मकसद के लिए हम यहाँ आए हैं वो मकसद अधूरा रह जाए। आपने बहुत अच्छी बात की और इसमें एक चीज़ मैं आपसे असल में पूछना चाहता था, क्या ये सिर्फ वो नींद है जो ज़ाहिरी नींद है या फिर ये बाकी फ़िक्री नींद भी है? असल में वो एक और फ़िक्रा है एक आलिम का कि बेदारी असल वो है जिसे नींद भी धुंधला ना कर सके। सही बात। तो और वही बेदारी, वो असल बेदारी, हालांकि आपको उस दिन में काम करे तो शाम को आराम तो करना ही है, ये उस नींद की बात नहीं है, ये वो नींद है जो आपको अपने वजूद से गाफिल करे, अपने मकसद से गाफिल करे, अपने अहदाफ से गाफिल करे। आपने बहुत अच्छी बात की और वो नींद भी हमें एक मिकदार में करनी चाहिए। और सुबह सवेरे हम भी बेदार करने के लिए आते हैं, हमारा प्रोग्राम भी है, सुबह सवेरे ऐसी बातें पहुंचाते हैं जो ख़ास होती है। और चूँकि ठंड है, ठंड का मौसम है और ठंड में सुबह जल्दी जाग जाना काफ़ी मुश्किल सा रहता है, मगर इस मामले में जब इंसान कोशिश करता है तो वही जो आपको एक मकसद होता है कि जिसके पीछे आप लगे हुए होते हैं कि नहीं इस वक्त पर जागना है, मुकर्रर वक्त पर कहीं अपने ऑफिस पहुंचना है, अपने काम के साथ मशगूल रहना और आपको ज़्यादा वक्त मिलता है जब आप अर्ली शुरू करते हैं। अर्ली मॉर्निंग जितना इंसान जल्दी जागे और उतना बेहतर दिन होता है। और इस तरह से आप इंसान उन अशखास से जब आप मिलते हैं जो काफ़ी अर्ली जागते हैं, वो कभी ये शिकायत नहीं करते कि दिन छोटा हो। जी, हमारे पास वक्त नहीं है। खैर, बहुत सारी बातें हैं और भी बातें आपके साथ करनी है, ठंड के हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन उससे कबल एक वक्फे के लिए रुकते हैं, जल्द हाजिर होते हैं। देखते रहिएगा अपना पसंदीदा मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग JNK। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा, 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 अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। खाइबर OPC ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान, दुकान, डैम सब सेट रहेंगे। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। जी नाज़रीन मोहतरम, प्रोग्राम देख रहे हैं गुड मॉर्निंग JNK। मौसम के हवाले से बात कर रहे थे हम, ठंड है। आपको बताते चलें कि श्रीनगर में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत 11 डिग्री सेल्सियस और कम से कम -1 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने का इम्कान है और मतलब अबरालूद रहेगा। जम्मू में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत 22 डिग्री सेल्सियस कम से कम
8 ڈگری سیلسیس کے آس پاس رہنے کا امکان ہے. جموں میں آج جزوی طور پر مطلع برآلود رہنے کا امکان ہے. ٹریفک کے حوالے سے آپ کو خبر دیتے ہیں کہ ٹریفک کنٹرول روم سے ملی اطلاع کے مطابق آج سری نگر جموں قومی شاہراہ پر چھوٹی اور بڑی گاڑیوں کو دونوں طرف چلنے کی اجازت دی گئی ہے. سری نگر سونمرگ گمری روڈ پر ریگولیٹڈ مینر میں چھوٹی اور بڑی گاڑیاں پہلے منی مرگ سے سری نگر، اس کے بعد سونمرگ سے کرگل کی اور روانہ کیا جائے گا. مغل روڈ پر چھوٹی گاڑیوں کو دونوں طرف چلنے کی اجازت دی گئی ہے. مزید تفصیلات کے لیے آپ ٹریفک کنٹرول روم سے رابطہ قائم کرنا نہ بھولیں. ٹریفک کنٹرول روم کے نمبرات آپ کے ٹیلی ویژن اسکرین پر بھی دستیاب ہے، بعد میں اسکرال بھی ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ تازہ ترین اطلاعات سوشل میڈیا ہینڈلز سے بھی موصول کر سکتے ہیں. خیر عمار صاحب، یہ تو تھی ٹریفک اور موسم جی کے بہت احوال. شکریہ. اور بھی اپڈیٹس ہمیں دینے ہوتے ہیں جی، نیوز اخبارات پیپر کی ہیڈ لائنز کی سرخیاں. صورت میں. مجھے لگتا ہے سب سے پہلے نیوز پیپر ہیڈ لائنز ہی اپنے ناظرین تک پہنچائیں. ایک انگریزی روزنامہ میرے پاس اور اس میں خبر شائع ہوئی ہے J&K's meat consumption is more modest than believed. UT's per capita mutton consumption at 88% lower than many states. حالانکہ یہ بدنام اتھ مز واریاہ مگر جب آپ موازنہ کرتے ہیں باقی اسٹیٹس کے ساتھ تو کافی کم ہے. اچھا، ایک اور بات، چونکہ ہم اس موسم میں سردی کا موسم ہے اور چائے وغیرہ بہت زیادہ پیتے ہیں، رات ہی اس اخ ماہر صحت امہ کتھ ہند اظہار کران کہ ہم تریش تیلی چوان ییٚلہِ اَسہِ تریش لگہِ. یتھ وندس مز تریش لگان کم، اس لیے امیُک مطلب گوٚو نہٕ کہ اَسہِ پزِ تریش کم چیٚنۍ. یُس أسۍ آز وٕچھان چھِ یِم ہارٹ اٹیکس چھِ زیادٕ گژھان، کارڈیک اریسٹ زیادٕ گژھان، تِم ٲسۍ ونان کہ یتھ منٛز ییٚلہِ أسۍ تریش کم چھِ چٮ۪وان سون خوٗن چھُ مۄٹان. پتہٕ ییٚلہِ خوٗن مۄٹہِ امہِ سۭتۍ چھِ واریاہ قلبٕکۍ امراض، دلٕکۍ امراض پٲدٕ گژھان. اس لیے میک شور کہ تریش لگہِ یا نہ لگہِ تریش چٮ۪مو أسۍ. اور سۭتۍ امہِ چیٖزُک تہِ پتہٕ آسان خیال تھاوُن کہ اگر أسۍ پتہٕ تِم آلات استعمال کرو ییٚمہِ سۭتۍ زن گرمی پٲدٕ آسہِ، کانٛگٕر بلوور باقٕے چیٖز، تَمہِ سۭتۍ چھُ پتہٕ زیادٕ خۄش ڈِہایڈریٹ کران. صحیح بات. ایک اور خبر، ایک اردو روزنامے سے اخبار کچھ اس طرح سے رقم تراز ہیں. کرسمس کے موقع پر گرجا گھروں میں چراغاں. سری نگر، بارہمولہ اور گلمرگ میں خصوصی دعائیہ مجلس کا اہتمام. ایک اور خبر اسی اخبار سے، روڈ سیفٹی پالیسیوں کا اطلاق. 2030 تک سڑک حادثات میں 50% کمی کا ہدف. جی ہمارے ساتھ اردو روزنامہ ناظرین محترم میرے پاس، اور اس میں خبر، برف باری کے دوران لوگوں کو پریشانی نہ ہو، روڈ میپ تیار. صوبائی کمشنر. صبح کے اوقات گہری دھند سے معمول کی زندگی متاثر، آئندہ دنوں سردیوں میں مزید اضافے کا امکان. جی ایک اور خبر اسی حوالے سے، کشمیر میں موسمی بارشیں 40% کمی، ماحولیاتی توازن کو خطرات. جموں ڈویژن میں صورتحال بہتر، سال کے آخری ایام میں برف باری کی پیشن گوئی. جی امور صارفین کے حوالے سے یہ خبر، پورے کشمیر وادی میں AAY اور PHH راشن کارڈ ہولڈروں کی سر نو جانچ پڑتال شروع. غیر مستحق صارفین کو نکال باہر کرنے کی جامع مہم. مخصوص صارفین کو خود اعلان کردہ حلف نامہ متعلقہ اسٹور کیپر یا ڈیلر کے پاس جمع کرانے کی ہدایت. انگریزی روزنامہ میرے ہاتھ میں اخبار لکھتا ہے، LG pays tributes to Malavia and Vajpayee on their birth anniversary. Mahamana and Atalji's message of social harmony, equality and justice will always inspire people. جی وی دا پیپل عنوان کے تحت باٹم سپریڈ میں اس انگریزی روزنامے میں خبر شائع ہوئی ہے، انفلکس آف انکنٹرولڈ آٹو موبائلز coupled with invalid documents largely contribute to traffic congestion, so drive against them widely hailed in Kashmir. آخری انگریزی روزنامہ میرے ہاتھ میں، انڈیا آن ہسٹورک اکنامک گروتھ پاتھ، LG اسٹرانگ اینڈ ڈیسیزیو گورنمنٹ ڈرائیونگ آتم نربھر بھارت. جی ناظرین محترم، یہ تو تھی اخبارات کی سرخیاں. آج جمعہ کا بابرکت اور متبرک دن، اور اس کا آغاز ہم ہمیشہ نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کرتے ہیں. ولیو بوزو یہ نعت شریف محظوظ سپدو، بے کرو یہ دعا کہ اتھ ہدیہ نعتس ٲسِن دربار رسالتس منٛز قبولیت حٲصِل. تمہِ پتہٕ کرو پننس معزز مہمانس سۭتۍ تہِ ملاقات. تُہۍ ٲسِو وٕچھان پروگرام گڈ مارننگ J&K. مطلبی دل میں اے دلدار دتم دیدار دون چشمن. مطلبی دل میں اے دلدار دتم دیدار دون چشمن. ونحن اقرب چھم کھمار دتم دیدار
دون چشمن ونحن اقرب چھم کھمار دتم دیدار دون چشمن شجاعت کوئی میں ہاو تمرا حجاز اسمز میں شاہنشاہ مجاز اسمز بنم ادتار دتم دیدار دون چشمن مطلبی دل میں اے دلدار دتم دیدار دون چشمن زرعی زرسیر الا اللہ حدن مزڅی لا حد شاہ زرعی زرسیر الا اللہ حدن مزڅی لا حد شاہ قدن اندار چھکداوار دتم دیدار دون چشمن قدن اندار چھکداوار دتم دیدار دون چشمن ژےچھے قدرت گوناگون بہٕ تشنَے لب گوٚمُت مجنون ژےچھے قدرت گوناگون بہٕ تشنَے لب گوٚمُت مجنون مےٚ چاو تم جام میسر شار دتم دیدار دون چشمن مےٚ چاو تم جام میسر شار دتم دیدار دون چشمن مطلبی دل میں اے دلدار دتم دیدار دون چشمن فقیر میرک چھُنَے کہاں چیز ژےٚ ناچیٖزس دوٚپُتھ برخیز فقیر میرک چھُنَے کہاں چیز ژےٚ ناچیٖزس دوٚپُتھ برخیز منگے نیزی چیز ہر بار دتم دیدار دون چشمن منگے نیزی چیز ہر بار دتم دیدار دون چشمن مطلبی دل میں اے دلدار دتم دیدار دون چشمن
دتم دیدار دون چشمن جزاک اللہ ہاد محمد صاحب نے ام پر کیف تو پر اثر آواز کور سرشار دل عقیدت ست محبت ست عشق نبی صلی اللہ علیہ وسلم ست امہ رت آغاز پتہ اس یہ عقیدتی اخ ماحول بنو اخ عقیدتی تاثیر تو کیفیت گئی دلن مز وتلی یل سانہ کشیر ہنز کت کرو یت ونانی ریشور یت ونانی پرور یہ تم گونمات ؤتھمت یمو پنہ فکر ست پنہ عملہ ست سون اخ مذہبی مزاج بنومت یت مز خوف خدا مساوات بٲے بندھت اخوت برابری ہند ویلیوز یمن صوفی سینٹن ہند کانٹربیوشن بدِ کڑن نوٚن کڑن یہ اس سارنی ہز ذمہ واری مگر واریاہ تم تہ کینٛہہ انانمس صوفی سینٹس یہند کانٹربیوشن نہ اس پائی یم نہ زانوک کہین مگر الحمدللہ یہ تتھ فرزند کشمیر کینٛہہ یم ات موضوعس پہ تحقیق کران کٲم کران پتہ یتھی انانمس صوفی سینٹس یم بدِ کڑان نٔنۍ کڑان یہند کانٹربیوشن یہنز فکر یہنز سُہ آفٲقی پیغام کیا سُہ اس تام واتناوان آز سن خوش بختی اس سٹوڈیوز مز تشریف فرما جناب خورشید احمد ڈار صاحب یم اخ ایجوکیشنسٹ کالمنسٹ رائٹر بیٚیہِ ریسرچر خورشید صاحب السلام علیکم سٹھا استقبال تو خیر مقدم پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے گڈ مارننگ جی السلام علیکم کیا کیفیت کیسا لگ رہا ہے اس پروگرام میں حضور اس سے پہلے کہ ہم آپ کے کام پہ بات کریں اور جو آپ نے یہ کام آپ نے صرف اپنے لیے نہیں کیا ہے اس کام کا فائدہ ہمیں بھی ملا اور ہماری جو جتنی بھی آنے والی جنریشنز ہیں ان کو ملے گا کیونکہ وہ اپنے روٹ سے اپنے کلچر سے اپنی ایتھنسٹی اپنے تشخص سے مانوس ہو جائیں گے خورشید صاحب لکچار کیا پیوان یاد کت زائو کت بڑیو پرتھو تو اس یہ صوفی سینٹن ہند یہ کانٹربیوشن بدِ کڑنک رجحان یہ کت کن وتلیو تہ مز گۄڈٕ کرو پننہِ گامٕچ ذِکر ییٚتہِ زامٕژ پوٗرٕ پٲٹھۍ لنگیٹ پوٗرٕ پٲٹھۍ لنگیٹ اچھا لنگیٹ پرٛولیج خوٗبصوٗرت گام اکھ چھِ آن دِ بینکس آف مرمرنگ واٹٲرٕس آف رِور پوٗرٕ چوٗنٛکہِ آز چھِنہٕ مرمرنگ واٹٲرٕس کینٛہہ آز چھِ ژھۄکیمٕتۍ سٲری ژھۄکیمٕتۍ چھِ اتھ منٛز أسۍ تہٕ اس کے بعد جو میرا گاؤں ہے تو یہ ایک ایسا گاؤں ہے بیوٹیفل ولیج تو اس کے جو ہم دیکھتے ہیں ایسٹرن سائڈ میں ٹاورنگ صوفی سینٹ حاجی بارہم اس کے دیکھتے ہیں ہم ٹورڈس ویسٹرن سائڈ وہاں پر ہیں دا فرسٹ انڈر گراؤنڈ کیو خانقاہ آف شہر نگری آپ نے نہیں سنا ہوگا اس کے بارے میں نہیں سنا ہوگا دا فرسٹ انڈر گراؤنڈ کیو خانقاہ آف کشمیر کیو خانقاہ جی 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 خانقاہ گوت مز جی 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 کیو خانقاہ آف کشمیر ہمارے پاس تھی اپر گراؤنڈ خانقاہ اوکے وہی ساحر خانقاہ مولا ہمارے پاس ہے دا فرسٹ اپر گراؤنڈ خانقاہ لیکن کیو خانقاہ جو ہیں اس کے بارے میں بتائیں گے ہم تو اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں ٹورڈس ساؤتھرن سائڈ دیر از اے ٹاورنگ صوفی سینٹ امسا بیارو ہم دیکھتے ہیں ٹورڈس دس نارتھرن سائڈ دیر از اے ٹاورنگ صوفی سینٹ پیر خانی ولی اینڈ ون مور شیخ احمد چوگلی جسے ہم کہتے ہیں محی الدین العربی ثانی اے گریٹ اسکالر ہی واز نیٹو آف مدینہ یہ میری بات ہے چونکہ پور پہ گامس مز آمت تو سنس یہ تعلیم گاؤں میں شروع ہوئی تھی چونکہ ایسے فادر میری موج میں اس کو بڑا مس کر رہا ہوں اس وقت بڑا مس کر رہا ہوں بیکاز ہر لائف آف بریف میری لائف ہسٹری جو ہے اس میں اسی کا رول ہے بہائنڈ ایوری سکسیزفل پرسن دیئر لائز اے وومین ہو از ہز فرسٹ لو شی از ہر مدر میں اس کو بڑا مس کر رہا ہوں یہاں پر اللہ تعالیٰ واریاہ شوق ٲسۍ تٔمِس واریاہ شوق ٲسۍ تٔمِس کہ she had too much faith in me she loved me too much faith in me یُس میون ایجوکیشنل کیریئر اوس یہ اوس تٔمِس شوق کہ ژٕ گوٚژھ واتُن کشمیر یونیورسٹی منٛز کشمیر یونیورسٹی میں دیکھنا چاہتی ہوں آپ کو وہیں جانا ہے آپ کو وہاں پڑھنا ہے کشمیر یونیورسٹی میں بڑا رول رہا اس کا اس میں سے تو ہم دیکھتے ہیں پورپیٹ بوائز ہائی اسکول پورپیٹ جو آج پی ایم شری ہائی اسکول ہے تو وہاں میں ابتدائی تعلیم حاصل کی اس کے بعد ہندوارہ بوائز ہائی اسکول اس کے بعد گورنمنٹ ڈگری کالج سوپور گورنمنٹ ڈگری کالج سوپور وہاں میں نے گریجویشن کی آفٹر دین آئی وینٹ کشمیر یونیورسٹی اینڈ دیئر جو میرا تھا پوسٹ گریجویشن سبجیکٹ تھا وہ ہسٹری تھا لیکن ہسٹری میری انٹرسٹ نہیں تھی میری انٹرسٹ انگلش میں تھی لیکن میری ماں کو انٹرسٹ تھی ہسٹری میں میری ماں کو یو ہیو ٹو گو فار سول سروس اوکے ہسٹری لیجیے آپ اوکے ہسٹری پڑھ لیجیے آپ مائی ہارٹ اٹ واز ناٹ ان ہسٹری اس کے بعد تو میرا شوق تھا ٹو گو فار پی ایچ ڈی ٹو گو فار ریسرچ لیکن کچھ ایسے حالات آئے میری لائف میں کہ
बयान नहीं कर पा रहा हूँ कि वो तो वैसे भी हुजूर माँ एक ऐसा कैरेक्टर है हर किसी की ज़िंदगी में, एक तो सपोर्ट सिस्टम भी है, और जो मतलब आपको खुद पे उतना एतमाद नहीं होता जो उन्हें आप पे होता है, और जो उम्मीद उन्हें होती है कि नहीं मेरा बच्चा आगे बढ़ेगा और कुछ ना कुछ करेगा। खैर, बहुत एक इमोशनल नोट का आपने जिक्र किया, और आपसे बात करेंगे आपके तालीमी करियर के बारे में, तालीमी सफ़र के बारे में, और उसके बाद फिर ये जो सूफ़ी सेंट्स का रुझान, ये कैसे आप मुतफ़िक्र हुए कि भाई इनका काम जो है वो हमें दुनिया के सामने लाना है, और इन सेंट्स को पहले दुनिया के सामने इनसे मुतारिफ़ कराना है दुनिया से, और बात करेंगे। पहले रुकेंगे नाज़िर मोहतरम एक वक्फे के लिए, वक्फे के उस पार प्रोग्राम का बाकी हिस्सा बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा, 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 अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। खाइबर OPC ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान, दुकान, डैम सब सेट रहेंगे। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK, और आज हम बात कर रहे हैं खुर्शीद अहमद डार साहब से, जो कि एक एजुकेशनिस्ट हैं, कॉलमनिस्ट हैं, राइटर हैं और रिसर्चर हैं। खुर्शीद साहब, तुम ٲسِو पन्ने तैलीमी सफरुक जिक्र करान, वٲتِو तुम डिग्री कॉलेज सोपोर, मम्मी हंस ख्वाहिश ٲس कि तुम रटियो हिस्ट्री, मगर तुम ٲسِو पान इंग्लिश पत केमिक इंतखाब करो? लिटरेचर पढ़ूंगा, माँ मैं उसमें जाऊंगा, तो नहीं गो फॉर हिस्ट्री, कौन हिस्ट्री में जाइए आप, कुछ करना है आपको, लगना ही चाहिए। तो मैं हिस्ट्री में, फिर मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन की हिस्ट्री में, तो फिर मैं रिसर्च करना चाहता था हिस्ट्री में, तो PhD इन हिस्ट्री, लेकिन कुछ ऐसे हालत आ गई लाइफ में कि मैं नहीं कंटिन्यू कर सके। जी। तो अब रही बात मेरे नाम के बारे में, मैं लिखता हूँ खुर्शीद डार, अच्छा, इसकी भी हिस्ट्री है। मैं मुझे एक क्वालिटी आ कि ये रिजल्ट में यार ब्रो, ये 90s की बात है, कि सेल फोन अवेलेबल के यहाँ से गैजेट आसान यहाँ पे, और एग्जैक्ट बिल और ये उस आता अंदर तमिज सब आसान सामान में खुर्शीद डारा वन रिजल्ट क्या चून, there was love in that, affection, devotion। अब चूंकि जो मेरा नाम जो लिखता हूँ मैं, इश्वाना पर तुम दोस्त यार होना चाहिए, पेन नाम जो लिख लीजिए, अब तो खुर्शीद डार जो है, अच्छा यही आप थी, मोहब्बत बोल रही थी। अच्छा, ये जो इन बिटवीन आपने बता दिया कि आप इंग्लिश लिटरेचर में जाना चाहते थे और माँ चाहती थी कि आप हिस्ट्री में जाएं, और आप फिर उसमें नहीं जा पाए, लेकिन यहाँ से आपने कंट्रीब्यूट कर लिया, लेकिन ये चीज़ कहाँ से आपकी रिसर्च में आ गई, ये मुहक्किक वाला जहन कहाँ से पैदा हुआ कि मुझे यहाँ ये खंगालना है, ये सूफिज़म का जो हमारे बुजुर्ग। उसके बाद आई डिड आल्सो PG इन इंग्लिश थ्रू IGNOU, मैं IGNOU काउंसलर भी हूँ, आई एम टीचिंग मैग स्टूडेंट्स, PG स्टूडेंट्स IGNOU, दिन तो मेरा था, मैंने किया है वो सब। तो ये 2011 की बात है, इट वाज 2011। हमारे वहाँ एक श्राइन है ज़की शाह वली रहमतुल्लाह दुर्गमला में, हुआ टावरिंग सूफी सेंट। मैं पहली बार गया था वहाँ पर, मैं वहाँ पर सच बेहद श्राइन पे वुचान तमाशा जी। उस वक्त मेरी जो अट्रैक्शन थी, जो ये थी क्या मामला है, नो ऐसा कुछ नहीं था मेरे लिए। और वहाँ टूरिस्ट कोई फैरन था, वो हमसे बोल रहे हैं कि आई वांट टू नो द श्राइन हिस्ट्री, श्राइन लिटरेचर जो यहाँ पर। आपसे ये सवाल पूछा नहीं, ये हमसे बोल रहे हैं, यहाँ जो लोग बैठे हुए हैं केयर टेकर्स जो यहाँ पर केयर टेकर्स, उनसे कह दीजिए आपके कोई लिटरेचर यहाँ पर है, मैं इस साइट को स्टडी करना चाहता हूँ। बताओ अंदर अच्छे तुम नफर, बड़ा असल नफर, बहुत नफर, बड़ा एहतराम किया उन्होंने मेरा, उनसे बोल दिया कि बंदा जो यहाँ पर बॉय से आया है, ये बोल रहा है कि आई वांट टू नो द श्राइन हिस्ट्री ऑफ दिस साइट। उम्मीद आई नेवर नफर राइट मुझ वन कश पे ओरल हिस्ट्री में आई फेल्ट पैन, आई फेल्ट ह्यूमिलेशन, बड़ा ह्यूमिलेशन गई मैं बस। इतना टावरिंग सूफी सेंट, इतनी बड़ी खानका हमारी, उसकी खानका भी है ज़की शाह वली जो है, हम कुछ नहीं कर पाए उसके बारे में। बहुत गर रहा बहुत परेशान हाल। मे फादर चूंकि सूफी सेंट, सो ही वाज सूफी पोइट, लीस्ट पब्लिश्ड सूफी पोइट, तो मोज पोर्मुत की चूंकि आई एम द फर्स्ट जनरेशन लर्न ऑफ फैमिली उस बालडी फादर में ही वाज राइटिंग पोइट्री उस लिखन से वक्त सूफी में सजोस एंड ही वाज द गार्डनर आल्सो माशाल्लाह बेहद गरी सोइत पांच दगे मंस तो अश उस में सूफी सेंट लोकलिटी में अम से भी यूर बहुत पहली गुजर चुका था। मिशन खैमी आई नेवर सीन हिम, मिशन खब मिशन वुचमुत के ही गिफ्ट्स मी 2 पेन्स ब्लैक एंड ग्रीन सॉरी करा गिफ्ट बहुत फादर से भाई मैं पुछ में ड्रीम वक्त क्या मामला है, तुमने कुछ करना है आपको, यू डू समथिंग मतलब मिश पेन गसन हुई
जदीद शाह वली हमारा सेंट यहाँ पर है, इसके पास हमारा कोई लिटरेचर यहाँ पर नहीं है. आई शुड, मेरे को ख्वाब एक ड्रीम मुझे पैदा हुआ है, मैं आई विल डू समथिंग. चाहे वो हमारे यहाँ नॉर्थ कश्मीर में जो एनॉर्मस सूफी सेंटर्स हैं, एनॉर्मस, जिन्हें कोई नहीं जानता, कोई नहीं जानता उनको, आई विल राइट, मैं लिखूंगा. बहुत खूब. हमारी जो आज की जनरेशन है सर, वो उनके हाथ में होता है सेल फोन. अब मेरा शौक ही बन गया, एम बन गया कि जो ये इन्फॉर्मेशन सेंड की तो ये गूगल में होनी चाहिए. गूगल में पची का बच्चों वाली का सर्च में जाएंगे, इस पर कोई सेल फोन, कल यहाँ कोई रिसर्च रहेगा दिशावली पर, वो ऐसा रिसर्च करेगा, वहाँ निकलेगा उसको. ये मेरा ही बहुत खूब. अनफॉर्चुनेटली छे वुछान यूथ को एआई प्रोग्रेस या गूगल यूता इन्फॉर्मेशन तो नॉलेज क्या छत वनान खजान, मगर यमन सूफी सेंटर मुतलिक छुन आत पर ती. बिल्कुल वही ना वो अमल पयामी की महकम मोहब्बत फाति आलम, लव ऑलवेज विन्स, लव ऑलवेज विन्स. ओके, काजी द ड्रीम ऑफ ट्रस्ट हम देखते हैं यहाँ पर. तो जब मैंने बाप से पूछा कि मैं ये काम करना चाहता हूँ, आई वांट टू डू थिंग, उसने मुझे एक बात बोली है कि डू इट नॉट फॉर नेम और फेम, नॉट फॉर यू आर यूनिक. यस, यू आर यूनिक, यू हैव टू डू समथिंग इन यूनिक. यूनिक करना चाहिए आपको. ये डोंट डू इट फॉर एप्रिसिएशन, फॉर नेम एंड फेम. आप काम कीजिए, राइटिंग कीजिए आप. तो मैंने राइटिंग शुरू की है, लेकिन इस सफ़र में कुछ उस्ताद मेरे हैं, मेरे कुछ उस्ताद हैं तो जिन्हें मुझे यहाँ पर आई हैव नो वर्ड्स टू पे थैंक्स टू देम. मेरे ऐसे मतलब बियॉन्ड मेरे वर्ड्स जो हैं, कुछ उस्ताद मेरे हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल पे थैंक्स टू डॉक्टर रफीक मसूदी साहब. डॉक्टर रफीक मसूदी साहब, येल्ते बह कुछ श्राइन पे गसान बस कर फोन तमिस सर बह क्या करो ये मिलान मे सोर्सेस इथ पे कहीं, चूँकि बेंगे स्टूडेंट ऑफ हिस्ट्री, हमने पढ़ा था कश्मीर यूनिवर्सिटी में एट द टाइम. हमारा था वहाँ पर HOD डॉक्टर मोहम्मद अशरफ वानी साहब. तमनी किताब में पढ़ने खतर तथ नाव हिस्टोरियन एंड हिज फैक्ट्स, मगर सो पर्नावान शुर सिंह पे किताब ब्रोह हिस्टोरियन. वो प्रोफेसर H कार्की थी, वो यह करना है आपको. चूँकि बस घर बेच में फादरन, बेटा आपने हिस्ट्री क्यों पढ़ी, फिर वाई यू डिड PG इन हिस्ट्री. मेरे पास कोई आंसर नहीं था. तो थोड़ा कंट्रीब्यूट करना पड़ता है. जैसा कि मैं गार्डनर हूँ, उसका पर मर्स डोनेट फ्लावर ट्रीज करा डोनेट फ्रूट ट्रीज, कम से कम एटलीस्ट 120 फ्रूट ट्रीज. हिस्ट्री पढ़ी आपने, कुछ कंट्रीब्यूट करना है आपको, क्या करो आप. जो चीज़ आपके पास है कंट्रीब्यूशन वहाँ से चाहिए. अब मुझे आया कंसेप्ट जिस हिस्टोरियन एंड फैक्ट्स का. हमारे पास थी हिस्टोरियन हसन शाह ने लिखी है, हसन शाह खुयामी ने. ही हैज डन अ ग्रेट जॉब, बड़ी काम की उसने तौरीख की औलिया कश्मीर. ही हैज शोन अ डायरेक्शन, मगर तीन तो उसने रिवाज हिस्ट्री लिखने की, जो टूल्स थे उसके पास, टूल्स थे, बाकी चीज़ थे, लेकिन बड़ी काम उसने की है. एक गाइडलाइन उसने हमको दी है हिस्टोरियन. तो मेरा शुरू ये सफ़र हुआ था, तो मेरा पहला काम था, मैं बात करता डॉक्टर रफीक मसूदी साहब की, एज जीनियस पर्सन, बहुत ही अच्छे इंसान, हमारी भी उस्ताद. मैं गया था. मैं एक दिन क्या हुआ था, हाबत साहब हतलुंगू एक साइड है वहाँ पर, हाबत साहब हतलुंगू. मैंने रफीक साहब को फ़ोन किया, डॉक्टर साहब आई वांट टू कंपाइल, इसको लोग नहीं जानते हैं, हाबत साहब हतलुंगू को मैं वहाँ जाना चाहता हूँ, हिस्ट्री लिखूँगा. तो यहाँ पर कोई सोर्स नहीं है मेरे पास. जो ओरल सोर्सेज मेरे पास है, बीइंग ए कल्चरल यू कैन से हिस्ट्री, मतलब जो हम लिखते हैं यहाँ पर. तो सीन तो गो देयर, उसके जो सोर्सेज है ओरल जो है, उसी पर क्रॉस चेक कीजिए आप. आज मैं मक्का था, दोपन एक बात है साहब में सर क्या दोपन बहुत अच्छे वनान परा डिग्री कॉलेज सपोर, मैं वो शौक डॉक्टर बनने, मगर मेरे को कंपेल स्टार्ट हिंदी आई, टेक हिंदी सब्जेक्ट. माय हार्ट वाज नॉट हिंदी. आई वाज प्रोफेसर हबीबुल्लाह वानी साहब था वहाँ पर. वो कहता हाथ लूँ कब से बस हफ्ते में एक बार था. वो टंग काड़ा, टंग समझा इस तौर का सोचने वहाँ सच इस तौर पर कि तो करो स्पेंड सम टाइम, यू लर्न समथिंग देयर. एक दिन क्या हुआ कि मुझे बोल रहे थे कि क्या हुआ उस वहाँ पर बोलता उस और हफ्ते बाद दूंगा उसने, चूँकि मैं उनसे से मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ. तो मैं इस हफ्ते बाद मुझे इतना करा, मुझे करा इत लाइक दैट, कुछ ऐसा कर रहा था वो. मैं प्रोफेसर हिब्बुल्लाह साहब वना इस वना हिंदी, इन हिंदी कैसे मेक नेम एंड फेम, हिंदी में ऐसा कुछ है. अब रही बात, जब मैं वहाँ गया था तो मैं पहले गाँव से बोला कि हतलुंग कैच होना है, व्हाई इट्स कॉल्ड हतलुंग, व्हाई इट्स कॉल्ड हतलुंग. तो ढूंढ रहा कुछ लोग थे वहाँ पर, हतलुंग कैच होना है. तो कहते बोई अक्सर अत बोई हाथ लंग, हाथ लंग बोई, आई वांट टू सी इट, मैं जाना चाहता हूँ. राइट.
I want to see the chinar. तहकीक करने वाला शख्स होता है हमेशा क्यूरियोसिटी है बिल्कुल बिल्कुल. हम देखते हैं कश्मीर में जो यहाँ गाँव होते हैं, they are named after Sufi saints. Am I right? They are named after Sufi saints. ये पहला गाँव है जो ये हथलंगु जो है ये क्या है तुम नावत तुम ये सब बोन या के अच्छा हथलंग में बगल और बिल्गोस अतवास वुशनी हथमंस अच्छा कर 1 2 10 it's like that 99 count कर रहे हैं. Oh my God, बराबर. Yes, oh my God, this is why the village. तो फिर मैंने एक कॉलम लिखा है वो ग्रेट कश्मीर जो है उसने पब्लिश किया उस पे से. तो हफ्सा हफ्तुन के बारे में मतलब लिखा मैंने. मैं बात अपने टीचर्स की बात कर रहा था पहले जो है प्रोफेसर मोहम्मद अशरफ वानी. आई एम हाईली थैंकफुल ऑफ हिम. उसने मुझे सिखाया वहाँ पर यूनिवर्सिटी में हिस्टोरी एंड फैक्ट्स. मतलब हिस्ट्री जो है ये क्या होती है, इट इज अ साइंटिफिक इंक्वायरी इनटू द पास्ट. It is a scientific inquiry. It tells us how and why things have happened into the past. Why and how, why and how. True. तो मैंने सोचा कि मैं इसलिए पढ़ा है. I should try to go. अब दूसरी बात ये होती है जो फैक्ट्स होते हैं हिस्ट्री के. They are after all recorded by human beings. They have their likes and dislikes. ती वनाई और गए सी खुश कर रहा है शायद ती लिख रहा. यम इन हमाक तो खुर्शी सब कत छु ना करन हिस्ट्री मुतलिक. बिल्कुल बिल्कुल. मे शुन यूता पैशनेटली वुशमुत का हिस्ट्री मुतलिक कत करा. यूजुअली छु अख तासुर की हिस्ट्री इज बोरिंग. बिल्कुल बिल्कुल. तिमन नफरन क्या है कि ये छु तु वन. बहुत तुम नफरनी की अफसोस की बात. अश कम बच्चा सांस बेहद बैरियस. मैं बच्चे से बोलता हूँ बेटा हब खातून कहाँ पैदा हुई. सच होना हब खातून हब गदल में पैदा हुई. माजूर कहाँ पैदा हुआ माजूर नगर में. अच्छा. करण से कहाँ पैदा हुआ है ये बच्चों को जाए. ओके हिस्ट्री जो है साइंटिफिक इंक्वायरी वी मस्ट नो इट. वी मस्ट नो इट. पता है सर a society that forgets its history. Okay, it we can say it lives a borrowed life. It speaks a borrowed language. It follows a borrowed tradition. ऐसी बात. अपने रूट से कनेक्ट करने का एक जरिया है. मैं यहाँ पर अपने उस्ताद मुकर्रम की बात कर रहा हूँ जो मुझे उन्हें गाइड किया है. अशरफ मानी को आई एम थैंकफुल ऑफ हिम जो उसने मुझे पढ़ाया हिस्ट्री में कश्मीर यूनिवर्सिटी में. सर मुझे देख रहे होंगे इस वक्त कि सर जो आपने पढ़ाया उस वक्त हिस्टोरी एंड फैक्टर्स. हाँ हम देखते हैं हिस्टोरी हसन जो है हसन शाह ख्वामी जो है तो उसने लिखी है उससे मैं डायरेक्शन दिखाई है. बट एट दैट टाइम देयर वर नो टूल्स टेक्निकल्स. सर आज जो हम लिखते हैं हम अप्लाई कर रहे हैं वो सब टूल्स और टेक्निकल्स जो हमें बताया आपने तो हम लिख रहे हैं. एंड सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग दैट हियर इज देयर आर सो मेनी टीचर्स मेरे पास है. मेरे गांव में एक मेरा उस्ताद है लेक्चरर मोहम्मद अमीन डार पोरपिट. मुझे परनोमुत ये तीन उनका कॉलम दे रहा है वो पब्लिश सच पर है फेथफुल रीडर पढ़ता है वो पच सब ये स्माइल त्रावन. यू आर ग्रेट. इट वाज ग्रेट. Your writing style, it is mind blowing. मिश इमसे मिलन साक. I love it sir. हौसला अफजाई मुझे सर मिल रहा है प्रो. और हमारे स्कूल का हेडमास्टर जो है पीएम श्री बैच पोरपेट अब्दुल्ला शेख साहब बोल शेख साहब. You are doing a wonderful job. You are doing a unique job. ओके बस सर ऐसा नहीं कर रहा हूँ सर. राइटिंग जो है ये मेरी हॉबी है एंड नथिंग एल्स. राइटिंग इज माय नो यार ये हॉबी नहीं है यार. ये कश्मीर के बारे में लिख रहे हो आप. यू आर राइटिंग अबाउट गोंगुल. यू आर राइटिंग अबाउट पुलहोर. एम आई राइट. जिस ग्रास चप्पल जो है ऐसी लोगों ने लिखा उसके बारे में. बट जो आपका लिखने का अंदाज है यू आर मेकिंग इट टॉक ऐसे वो बातें करता है. इंटरेक्टिव बता रहे हैं मुझे वो अब्दुल्ला शेख साहब जो है तो बड़े प्रसिद्ध मुझे. एंड हमारे और एक टीचर मेरा था मेहराजीन गिलानी साहब जोनल प्लानिंग अफसर था. वो डायरेक्ट हो चुके हैं आज. तो जब भी मेरा कॉलम आता है मुझे फ़ोन करता है वो. इट वाज फैंटास्टिक. आई लव यू टू मच. और फारूक साहब मेरा लास्ट आज से कहीं दिन पहले मतलब हमारे रिटायर्ड डिप्टी सीओ साहब थे जो फारूक मलिक फ्रॉम कुलतुरा. फारूक मलिक साहब इस असल चुनी राइटिंग इतना लिखा चुकोर किताब कैसे बनावा साथ सर मेरे टाइम ही टाइम छा कड़ो नेम खतर ये अमानत कशुर अमानत कश्मीरी कौम का अमानत बेटा आपके पास डॉक्यूमेंटेड थाउन कुछ जाए ये डॉक्यूमेंट करुन तो ये जरूरी करुन डॉक्यूमेंट. अच्छा खोची सब आया मियोन सवाल जुन जरा टेक्निकल सवाल ये हिस्ट्री मुतलिक जानान या रिसर्चस मुतलिक अख अप्रोच हर कंस हिस्टोरियनस अख अप्रोच हर कंस रिसर्चरस ये कह गुमनाम शख्स बद आस कड़न सह गुमनाम शख्स युस अकि विज अख सेंट गुनमात यमिस अख स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस युस लुकन सलूक वथ कुन गामजन कर ये तुम
کن صوفی سینٹس پہ توجہ مرکوز چھو کران کیا اپروچ تہد روزان کت کن چھو تھی تمس متعلق فیکٹس کھنگالان کیاز واریاہ کینٛہہ کتھ چھِ آسان صرف دلیل تم چھِ آسان خود ساختہ خود پیدا کردہ تمن چھنہ آسان کانٛہہ بنیاد پزرچ کینٛہہ ہاؤ ڈو یو آتھنٹِکیٹ فیکٹس ہاؤ ڈو یو ڈو دس ریسرچ کیا اپروچ چھُ گژھان کت کن چھُ پیوان سفر کرُن تُہۍ چھُوا تٔتھۍ ولیج منٛز گژھان تتہِ کٮ۪ن لُکن نِش دریافت کران کم ذرائع کم سورسز چھُو تُہۍ استعمال کران چونکہ قاضی صاحب اس کے پاس ہمارا ایک سورس ہوگا اورل سورسز اورل اچھا موجود یہ ذکر موجود آسان پتہ جمع کران پتہ کران کراس چیک اچھا پھر اس کو کراس چیک کرتے فار ایگزامپل واریاہ شرائنز کپوارہ مز تم تہ نارتھ کشمیر تم تہ یور بہ گوس ریسرچ کرنے اتم اورل سورسز ٲسۍ یِم گٔے کنٹرڈکٹ پنُن چھوڑ دیا اب میں کیا کروں گا یہاں پر میون سوال اس سُہ اختلاف کت کن چھُ پتہٕ گژھان اب میں کیا کروں گا پر میں کیا کروں گا تو یہ شرائن یہاں پر ہیں لوگوں سے بولتے ہیں ہم یہ کیا ہے وہ کہ یہ بڑا گرم زیارت ہے نا کیا اس مجھ ایسے پتہ ہے کیا پتہ اچھا گرم زیارت پتہ ناو ات کس اوسمت تہ چھنہ پتہ یہ میرے گاؤں میں کل میرے بچہ مجھ سے پوچھے گا یہ جو ہمارے گاؤں میں ہے یہ شرائن جو ہیں مجھے بولے اس کے بارے میں ہمیں اس کے بارے میں نالج ہونی چاہیے یعنی کہ بھگوان بچ موجود کر مجھے نگرس میں صحیح فرمایا آپ نے خورشید صاحب ایک دو باتوں کا ذکر کیا سب سے پہلے یہ چیز کہ اس تھی گۄڈنیٚتھ ووٚنوٗ کہ ییٚمہِ ساتہٕ أکِس شراینس متعلق نیبرِم شخصن پرٛژھ اَسہِ اوس اورلی تھوڑا بہت پاے زیادٕ اوس نہٕ پاے کِہیٖنۍ گوٚو أکِس شخصس اندر تۄہہِ اندر گٔے یہِ پین کہ یُس اَسہِ پنٕنۍ میراث چھِ یُس اَسہِ پنُن یہِ بُنیاد چھِ یُس اَسہِ رٕژھراونٕچ کٲم ٲس مگر تمہِ وقتہٕ ٲس نہٕ کِہیٖنۍ اکھ سۄ کتھ کہ تۄہہِ دوٚپوٗ کہ تمہِ ساتہٕ اوس نہٕ کِہیٖنۍ بہٕ اکھ شخص ووٚتھُس اتھ مٲدانس منٛز تۄہہِ کیاہ باسان وٕنکیٚنس دورس منٛز کہ نٔوۍ چھا اتھ کُن کوٗشش کران زِ أسۍ وسو اتھ منٛز کِنہٕ اَسہِ چھِ تِمے شخص وۄنۍ موٗجوٗد یِم زن اَسہِ کینٛژن یِمن سۭتۍ کینٛہہ یِمن حظ پروگرامن سۭتۍ جُڑِتھ چھِ یِتھ پٲٹھۍ تۄہہِ ڈاکٹر صٲبٕنۍ ذِکر کوٚروٗ یا تِتھی شخصیت یا تُہۍ پانہٕ چھُو یہِ تہِ کران یِتی چھا کنٹربیوٗٹ کران کِنہٕ نٔوۍ چھِ اَسہِ یِوان یا نَین خٲطرٕ چھا تِژھ کینٛہہ کٲم سپدان کہ تِم تہِ کرن یِم رِسٲرٕچ تاکہ یِم ناو راوَن نہٕ کینٛہہ بالکل اَسہِ چھِ نَیَن منٛز کَرٕنۍ اکھ انٹرسٹ اکھ پودٕ وٕنکیٚس اَسہِ وٕچھ پوٚت نٔے جو نئے بچے آ رہے ہیں اوکے جو نئے بچے ہیں تمن چھُ کانٛہہ انٹرسٹ ہوگا ان کی انٹرسٹ وہاں پر نہیں ہے انٹرسٹ جو ہے کچھ پرانے ہیں لائک وی کین سے جس ڈاکٹر پی مرتضیٰ جو ہے کچھ پرانے لوگ جو ہیں گنے چنے لوگ جو ہیں اس فیلڈ میں کام کر رہے ہیں تو میں یہ سوچتا ہوں جو ہماری جنریشن جو ہے آج اوکے تو وہ جنریشن کہاں پر ہے ان دا ٹائڈس اوکے وہ پھنس چکی ہیں کہاں پر ٹائڈس آف ڈیجیٹل اوشن میرا کالم آیا تھا پہلے کچھ دن پہلے جی کے میں ٹائڈس آف ڈیجیٹل اوشن بہٕ گوس فرینہِ پٮ۪ٹھ اَتہِ چھُ اکھ زٔنۍ وَدان میرا بچہ جو ہے کچھ کیجیے یہِ چھُ وَدان سکھ وَدان چھِ اَتہِ مےٚ چون بچہِ دلیٖل کیٛاہ چھِ تٔمِس دوٚپمَس سُہ ٲسۍ ژیٖرۍ یِوان گرٕ مےٚ سۭتۍ چھِ کٕہٕنۍ کَتھ کران سُہ بیٚہوان ژھۄپ کٔرِتھ کوٗنَس منٛز کھٮ۪وان بَتہٕ کِہیٖنۍ نہٕ کران سُہ اوس برٛونٛہہ یِوان اورٕ کران بہٕ کَتھا باتھا مےٚ سۭتۍ ہُہ اوس کران یہِ اوس کران کِہیٖنۍ چھُنہٕ کران آز کینٛہہ تہٕ بہٕ اوسُس یہِ معاملہ کیٛاہ ہے یِمن چھِ اَسہِ کَرٕنۍ اکھ انٹرسٹ اکھ پٲدٕ اکھ ہیٚچھناوُن اَسہِ یہِ چھِ پتہ اکھ کوٹیشن اکھ سِولایزیشنز ڈوٗ ناٹ ڈاے باے مٔرڈر دے ڈاے باے سوسایڈ Civilizations do not die by murder. ہسٹری مجھے پتا ہوگی اپنی مطلب کشمیر کی جو ہے جو کلچر مجھے پتا ہوگا ہے اٹ میکس می ٹال اٹ میکس می پراؤڈ اٹ میکس می ٹو نیگوشیٹ بیٹر ٹو تھنک بیٹر سُہ اکھ مزٕ ہیوٗ لگان چھُ انسانس منٛز آئی میٖن ٹو سے لائک اٹ میکس می ٹال لائک دیٹ ایسا کچھ ہوتا ہے سر میں اپنی جو یہاں پر میں نے ریسرچ کی ہے مطلب کہیں واقعات کی میں تم تھی کہ آپ سے میں شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کپوارہ میں بات کر رہا ہوں ایسکیشن پتہ امس سن کلگام سے ایک سینٹ واپر آیا کلگام سے بابا عبداللہ گزریالی بابا عبداللہ یس بابا عبداللہ گزریالی اب تو حسن شاہ خیامی وہاں گیا اس نے لکھا اس کے بارے میں وہ اچھی کام کیا اس نے کیونکہ ہمیں ملا ہے اس کا جب اس نے لکھا تھا کچھ تو مجھے ملا ہے ایک گائیڈ ملا اس کے بارے میں بابا عبداللہ گزریالی تو کران کیا اس مجھس تمس ٲسۍ مٕتۍ 400 ڈسپلز تِمن چھِ وَنان چل آسان سۭتۍ تٔمِس He used to engage in social work. مطلب روڈ بناوٕنۍ پھلٲنۍ جایہِ دِوان أکِس ذمہٕ دٲری پھلٲنۍ جایہِ بناوُن روڈ پھلٲنۍ جایہِ بناوُن چھِ باتھ روٗم ژےٚ ہُتہِ چھِ بناوٕنۍ ژےٚ مسجد It is said that he had built at least 300 masjid sharifs, culverts, bathrooms. اتنا ہی نہیں کہ پلانٹیشن ڈرائیو جو ہم آج کرتے ہیں تب بھی کیا اس نے. وہاں ایک لولا میں ایک گاؤں ہے اسے بولتے ہیں ہم سیاروکوٹ. It is said that this towering Sufi saint, he has laid there the foundation of apricot garden. Apricot چھُ وَنان کٲشِرۍ پٲٹھۍ ژیرٕ أسۍ in Kashmiri we say ژیر تَتھ چھِ آز وَنان ژیرکوٗٹ. اتنا ہی نہیں اس کا ایک ڈسپل تھا
मुजफ्फर, he found it मुजफ्फराबाद, he found it मुजफ्फराबाद. ये मैं कह रहा हूँ, मैंने लिखा है उसके बारे में, तो अब मोर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ टू नो मोर एंड मोर. کیازِ کہ اکھ ریسرچ کران انسان اس فیکٹ چھُ آسان فیکٹ یہ کیا ہوتا ہے أسۍ چھِ وَنان یہِ چھُ مطلب ڈیڈ فِش ان فِشر مونگل سلیب مےٚ چھِ گرٕ اَنٕنۍ رَنٕنۍ پَتہٕ کھیٚنۍ نو یار اِٹ اِز اَ لایِو فِش. ییٚلہِ أسۍ ٹوٗلٕز ایپلاے کران چھِ ہسٹورِکل ٹوٗلٕز ایپلاے کران چھِ أسۍ ٹو میک اِٹ سپیٖک. اوکے وی ایڈ فلیش وی ایڈ بلڈ ٹو اِٹ اینڈ ٹو میک اِٹ سپیٖک. ژٕ کَتہِ آمُت چھُکھ کہاں سے آیو آپ کہاں سے آیو 5 جا رہے ہیں اَتہِ چھِ مِلان واریاہ سورس مِلان چھِ اَسہِ. خورشید صاحب آپ یُس زن تُہۍ یِمن صوٗفی بُزرگن ہٕنٛز کتھ چھِو کران یُس سٲنۍ میٖراث چھِ اَمہِ سۭتۍ یُس زن یہِ ماحول بنیو سٲنِس سٹوڈیوس منٛز وٕنکیٚنس چوٗنکہِ آز چھِ جمعُک مُبارک دۄہ تہِ اور جمعہ دۄہ چھِ أسۍ یِمن صوٗفی بُزرگن مُتعلق کتھ کران تہٕ مگر ہنا کرو أسۍ بیٚیہِ پرژھِ اکھ نعتِ کلام سوزو أسۍ بدربارِ حضوٗرِ سرورِ کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ییٚتٮ۪تھ رُکو نعتِ کلام موٗجوٗب تمہِ پتہٕ یُس زن یہِ سلسلے کلام چی تھاوو جٲری وٕچھان روٗزِو پروگرام. گُڈ مارنِنٛگ چینل. شوٗژِ شانہِ گژھ مدیٖنس کوترو میٲنۍ شِچھوَن شاہدیٖنس کوترو شوٗژِ شانہِ بیقرارس انتظارن طول کھیو بیقرارس انتظارن اشتیاقُک ژھۄکھ چھُ سیٖنس کوترو اشتیاقُک ژھۄکھ چھُ سیٖنس کوترو شوٗژِ شانہِ خاش گئی جگرس میں چانی آشم خاش گئی جگرس میں چانی آشم گاش بند ہے سرزمینس کوترو گاش بند ہے سرزمینس کوترو شوٗژِ شانہِ کوٗت کالا روزِر وٕنۍ ناو مےٚ کوٗت کالا روزِر وٕنۍ ناو مےٚ
لاگنا بوٹ ون سفینس کوترو کوترو لاگنا بوٹ ون سفینس کوترو کوترو شوچی شاین جان بازس صبح دم بن کوترن جان بازس صبح دم بن کوترن دراس چچیت شاہدینس کوترو کوترو دراس چچیت شاہدینس کوترو کوترو کوت کالا روز یروی ناو مین لاگنا وی بوٹ سفینس کوترو جان باز صبن کلام تو تات پہ توفیق بشیر صاحب آز یمن تہ نعت خان انتخاب اس کورمت تو بیٚیہِ یِم تمو کلام آز پٔرۍ دربار رسالتس مز واقعی چھ اکھ جذباتی کیفیت اکھ بڑ سرشٲری ہنز کیفیت اکھ تسلی تو تشفیل تہ ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھ گژھان چھ ونان کہ ذکر نبی کم نہیں ذکر حبیب کم نہیں وصل حبیب سے تو خیر یہ ذکر بھی جاری رہے گا اور ویسے بھی ہم آج عقیدت کی ہی گفتگو کر رہے ہیں اپنے صوفی سینٹس کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں خورشید ڈار صاحب سے جو کہ ایک محقق ہیں مصنف بھی ہیں رائٹر بھی ہیں ان سے گفتگو جاری رہے گی پہلے رکیں گے ایک وقفے کے لیے अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा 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 खाइबर ओपीसी ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान दुकान डैम सब सेट रहेंगे खाइबर सीमेंट दिल से बनाओ हमारी भी यही दुआ कि आप सब इस सर्दी के मौसम में सेट रहें फिट रहें और हमारा प्रोग्राम देखते रहें। आज की निशस्त में हम बात कर रहे हैं खुर्शीद डार साहब से जो कि एक कॉलमनिस्ट हैं मुहक्किक हैं राइटर हैं। खुर्शीद साहब अकिस कॉलमनिस्टस खतर या अकिस रिसर्चर्स खतर बड़ अख हौसला अफजा कथ आसान येलि तम सुंद कांह काम शाया गछ पत तथ लुक परन पत सब्द पजीरई हासिल पत मिल फीडबैक गोडनु कॉलम येलि छपो तुहुन क्या कैफियत येलि पे गोडी कॉलम एक्चुअली ग्रेटर कश्मीर में छपुन उस में मतलब ड्रीम आखिए गोडी कॉलम जो में द लीस्ट पब्लिश्ड पोइट साहिल पंडितपुरी हमारे एरिया का था वो लाइक मिल्टन ब्लाइंड था वो उसकी पोइट्री जो पब्लिश नहीं हुई थी मैंने उस पर लिखा था इट टुक मी एटलीस्ट 2 months टू कंपाइल अ स्टोरी ऑन हिम द साहिल पंडितपुरी लीस्ट पब्लिश्ड पोइट ऑफ हिज जनरेशन जब जीके में आया बोलते पनी का दोनों शुंग से बरात के बेचारे भी पहले उसके बाद मैंने दूसरा लिखा है हम सब यारों के बारे में तो वो छप गया उसमें से हाँ अली मोहम्मद शेख के बारे में our own folk singer he began his this we can say musical journey from the blessed darbar of Amsabiyor तो वो छपने लगा उसके बाद जब मैं कोई भी चीज देखने लगा ना it began to publish और जीके में पब्लिश होना है it's a dream मेरा ख्वाब था ये लगभग किस साल की बात है जब से आपने शुरू किया था? It is talk of 2015. तकरीबन युस तुहंज काम छ कत्या एनोनिमस सूफी सेंट आसन तो नैन कड़मित At least 869. अच्छा close to 1000 people. बिल्कुल बिल्कुल लिखा है मैंने प्रोस्पेक्टिव मेरी बुक भी आ रही है मौके में जल्दी इंशाल्लाह उसका नाम है कुफारा अबोर्ड ऑफ सूफी सेंट्स
कुफारा अबोर्ड ऑफ सूफी सेंट्स, उसमें सूफी सेंट्स नहीं है, उसमें बहुत सी चीज़ें हैं। उसमें मैंने सपोज वन डे आई वाज इन लोलाब, तक ज़याक पकान वत, इट वाज द मंथ ऑफ मार्च, अमिस डून यस मज बगरावान शिरनम डून बे बगरावान चीज खंड बगरावान चमन मैं बहुत नजदीक क्या इट्स कॉल्ड गुंगुल। अच्छा गुंगुल ब्यूटीफुल मिस निश मेट खेम डून मिस निश चीज के मेट आई मेड अ स्टोरी पब्लिश हो गई वो, आई शुड ट्राई टू प्रिजर्व इट। या वन डे आई वेंट एक जगह में गया था अच्छे ज़याक अमिस हचू कंज हचू सो वी कैन से वुडन वाटर लाइक दैट बेस से मिस मतलब इट्स काम करन लाइक दैट तो कंज सोन ओस वो इज इट इज द रिलिक ऑफ माय बायगॉन एरा, it is the relic of my body. I must write. हाँ कहीं जाए वुश में the soul of Kashmir was bleeding. The soul of Kashmir was bleeding. वाक़या करना तो पेश आ एक श्राइन है मेरे डिस्ट्रिक्ट में, मैं वहाँ जा रहा था टू कंपाइल द हिस्ट्री। आज वुश में एक बुजुर्ग इन गुड क्लोथ्स 3 times. इन सोरिम टाइम को एक दो बहुत बे और उसने और आना कश्मीर कल्चर का सब तहरा सा येलो राइस होती है वो इसने वहाँ टर्किश खवात। मैं से बात करूंगा, मे बी ये मैं इसका नफर जाना कि सेंट के बारे में। ओके आई विल गेट अ सोर्स फ्रॉम हिम। आप क्या करते हो यहाँ पर? खामोश हो तो आई वेटिंग, किसका वेट कर रही हो आप? आई वेटिंग फॉर माई सन एंड डॉटर इन लॉ। वो कहाँ गए? दे लेफ्ट फॉर उमरा एंड दे आर लॉक्ड द हाउस। ओह अच्छा ये कुल कश्मीर आई सॉ योर सो ब्लीडिंग देयर। मुझे बड़ी पेन हो गई यहाँ पर। दे आर लॉक्ड द हाउस। ओके अच्छा तुम कुल्फस तल थे। फिर मैंने प्रॉमिस किया ना उसको, मकान को लॉक किया उन्होंने। घर बंद था और वो घर जा नहीं पाया वापस, इसलिए वो वहां उस अब मैंने प्रॉमिस किया उससे कि कोई बात नहीं बाबा, मैं लिखूंगा, कॉलम लिखूंगा, नोवेयर टू सिटी जीके में पब्लिश होगा इंशाल्लाह, डेफिनेटली आई एम श्योर, डैम श्योर। आपका बेटा जो है अगर देख लेगा, फोन करता है कौन? नहीं मुझे फोन नहीं करता है। मे बी अगर पूछा कॉलम पर इस पे याद बाबा इसमें जाए। कुर्सी साहब आपने बहुत ही संजीदा बात की और गुफ्तगू का रुख मोड़ा। रोकना नहीं चाहते थे लेकिन हमारे पास वक्त की बड़ी किल्लत होती है और ख्याल रखना पड़ता है हर चीज़ का। एक और जिम्मेदारी है, एक वक्फे के लिए यहाँ पर रुकना पड़ेगा, उसके बाद कुछ लम्हे आपके साथ और हैं, गुफ्तगू को जारी रखेंगे। नाज़र मोहतरम एक प्रोमो के लिए रुकते हैं, उसके बाद जल्द हाजिर होते हैं। देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। जज्बाती फॉर फूड है भैया। हम आपके मनपसंद प्रोग्राम पकवान के साथ बना रहे हैं ग्रिल्ड चिकन एंड एप्पल सैलेड। आज की जो रेसिपी रहेगी वो रहेगी चावल की कुकीज। अगर आपका दिल नहीं माने कि ये रोगन जोश है, लेकिन तब भी ये सब्जी का अमेजिंग वेरिएशन है। अल रोगन जोश खूबसूरत लग रहा है बहुत ही ज्यादा। बनाने वाले मैंगलोरियन स्टाइल चिकन घी रो। बनने जा रहे थे आप चिकन करी और बन गया कुछ और, फिर आप कहेंगे कि शेफ रुखसार ने क्या कर दिया। वेलकम बैक भाई। हमारी तो एक मुअद्दबाना गुजारिश पकवान के इन मुंतज़मीन से भी होगी कि ये जो पकवान बनते हैं हम तब मानेंगे कि बड़े जायकेदार थे जब इनमें से कुछ आप हमारे प्रोग्राम में भी भेजें और हम उनका जायका लें। खैर हम आज बात कर रहे हैं खुर्शीद अहमद डार साहब से, जो कि एक एजुकेशनिस्ट हैं, कॉलमिस्ट हैं, राइटर हैं और रिसर्चर हैं। खुर्शीद साहब तुहंज़ काम खतर छो तह कह असनाद त मिलमत, कह एजाजात त मिलमत, करो कोशिश कि ये थाओ यथ सर्टिफिकेट मुतलिक वन तो क्या इदारे तहकीक अदब ये मेरा पहली जो है द फर्स्ट द टोकन ऑफ एप्रिसिएशन आई गॉट फ्रॉम माय डिस्ट्रिक्ट। ओके जो मुझे पहला मिला है। अच्छा ये मुझे यादगार है। ये आपके काम के लिए? मेरे काम के लिए। इदारे तहकीक अदब जो है जी डूइंग नोटेबल सर्विस फॉर वी कैन से कश्मीर। एंड सेकंड थिंग जो है पर मुझे मिला है यहाँ पर जी क्योंकि मेरा कॉलम जो कि मैं आया था उस दिन टाइड्स ऑफ डिजिटल ओशन, टाइड्स ऑफ डिजिटल ओशन इसी के बारे में लिखा था मैंने वो, तो वी कैन से ये मुझे एप्रिसिएशन मिली यहाँ पर। किस बारे में था वो टाइटल ऑफ डिजिटल ओशन? आज के बच्चे जो हैं दे आर स्पेंडिंग टू मच टाइम ऑन सेल फोन। वो मसला कि वना बच्चन कर कंपेल तो तरीफ उम तरह फोन यल के पहले माँ बाप को छोड़ना है, पहले माँ बाप को छोड़ना है। गोट मलिस यल तरह फोन मोल एक बेवा फोन पे मोज बेवा बेकन पर बच्चे पर बच क्या पाए बच्चों को टाइम देना है। ओके हमें क्या करना है, मतलब आउटिंग पर जाना है। मैं अपनी मिसाल दे रहा हूँ आपको, माई सन फहीम एंड माई डॉटर तयबा जान। ओके हम क्या करते हैं 4 बजे दुकान जंग लाग ब्रुकन
لۄکُٹ مۄکُٹ جنٛگلہٕ اَکھ وُڈ سُمال وُڈ وی یوٗز ٹُو گو دیَر ٹاپَس پٮ۪ٹھ ہیوٚر پَتہٕ تِمن کران کٲم وَنان دِل پنٛنہِ گامٕچ پَتہٕ کال سون گام کیُتھ اوس ییٚتہِ کیُتھ مَزٕ اوس بنڈار کیٛاہ اوس ہُہ کیٛاہ اوس تواریٖخ کیٛاہ ٲسۍ تِمن گژھان سورُے مٔشتٕے اوکے دِل لو اِٹ یہِ کیٛاہ اوس یہ کیا ہوا انوالو ہوتا ہے یا میرا یہ تھا یہ لیٹ دا سول آف کشمیر بریتھ اگین میری ڈاکٹر کی طیبہ جان کہتی مجھے ہاؤ اٹ ول بریتھ بیٹا یو ول میک اٹ بریتھ یو ول میک اٹ بریتھ پیرنٹس کا مجھے یہ ریکویسٹ ہوتی ہے کران بچن کمپیئر بچہ فون وچھان اما گوڑ پیرنٹ فون یل ترائے بچہ وچھ کہیں یہ نہیں دیکھے گا دویم کت بک کلچر کروں ڈیولپ بک کلچر جو ہے کتابیں جو ہے مطلب میرا اور کالم اس میں آیا تھا لیٹ آور لائبریریز بیتھ اگین اچھا بچ بار لائبریری کم کتاب اویلیبل کچھ جائے پڑھنے والے نہیں ہوتے ہیں کتابیں یہاں شائع ہوتی ہیں کتاب پبلش ہے رائٹر کچھ ہے باقی چیز ہے ہمارے بچوں کو پتہ نہیں کہ کشمیر میں جو ہے کون لکھ رہا ہے ہمارا کلچر کیا ہے یس تھی ٹائٹل ات خاطر منتخب کورمت ٹائڈس آف ڈیجیٹل اوشن تہ کیا باسان اس تہ پن نظر اس تہ پن تجزیہ تو تحقیق یم ٹائڈس یم لہر بڑ سٹرانگ اس سون اخ یور مزاج اس یہ صوفی ٹریڈیشن یہ گھا سروائو یمن سٹرانگ ٹائڈن مز کیا تہ پن تجزیہ ون پیرنٹ کران دے آر پریئنگ دیز ٹائڈس گھس مرسیفل آسن مرسیفل ابھی میں نے وقت بولا کہ ہسٹری میکس اس ڈالر بنانا ڈالر اٹ میکس اس ٹو تھنک بیٹر اٹ میکس اس ٹو نیگوشیٹ مگر تو چھنا باسان کہ یہ ٹیکنالوجی ہیکون اس اصل پہ استعمال کریں ایک عام جو ہے ان کیس وی ول یوز رائٹلی وی ول یوز ان رائٹ ڈائریکشن دین اٹ از اے صوفی سائنٹ وانڈرنگ درویش میں بتاؤں گا اپنے بارے میں اس یوز سنسکرت واٹ از سنسکرت مجھے پتہ نہیں تھا آئی لرنڈ سنسکرت فرام سیل فون میں نے وہاں سے کیا وہی میں کہہ رہا ہوں اس کے منفی اثرات نہیں ہیں مثبت بھی ہیں اگر ہم ٹیکنالوجی کو اگر ہم ڈیجیٹائزیشن کو اچھے سے استعمال کریں وانڈرنگ مسٹک ہیں سیل فون جو ہیں وانڈرنگ مسٹک ہیں میں اپنی بات بول رہا ہوں سنسکرت جو ہے ہم دیکھتے ہیں صوفی پوئٹس تم کرا استعمال سنسکرت ورڈس اوکے ہم میں سوچ رہا ہوں کہ میں لکھتا ہوں انگلش میں لکھتا ہوں تو اب میں کوشش کر رہا ہوں ٹو رائٹ دیئر مطلب لکھوں گا میں بھی سنسکرت ورڈس یوز کروں گا میں تو اس کے لیے جو بلیسنگ ہے میرے لیے سیل فون میرے لیے بلیسنگ ٹیکنالوجی خورشید صاحب باتیں بہت ہیں اور وقت کا میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا میں بہت خیال رکھنا پڑتا ہے. اچھا 1-1.5 منٹ ہمارے پاس ابھی موجود ہے. ایک تو یہ بتائیں کہ جو ہمارے نئے رائٹرس ہیں ان کو کس طرح سے اس تواریخ کو کھنگال کر واپس کتابوں میں رکھنا چاہیے اور آل اوور کشمیر میں, اور ان کے لیے ایک پیغام. اور دوسری یہ چیز کہ اب جو آ رہے ہیں بچے جو اس میں لگن لینے کی کوشش کریں, چاہے سوشل میڈیا کے ذریعے چاہے ویڈیوز کے ذریعے, تم پتہ الگ الگ جائن گسان تمن صوفی بزرگن زن یا باقی ہم چیز, ان کے لیے ایک طرح کا پیغام کہ وہ کس طریقے سے محفوظ ہسٹری کو واقعی اوتھینٹک سورسز سے اس کو سامنے لائیں. بالکل بالکل. میری ریکویسٹ یہ ہوتی ہے, ابھی بولا آپ کے کچھ بچے جا رہے ہیں سیل فون لے کے وہاں جا رہے ہیں, پچمنا دلیل اچھی بات ہے, یو آر ڈوئنگ اے گڈ جاب. ایک کام کیجیے آپ وہاں جانے سے پہلے مطلب ہمارے پاس جو سورس ہوگا ڈیٹا سورس ہوگا آپ میرا ہی لے لیجیے, میرا ہی پڑھ لیجیے, پہلے غور سے پڑھ لیجیے پھر بول لیجیے. مطلب کن پہ کیا غلط نیریٹو کا رانگ کا وہ اچھی بات ہوتی ہے. اس سے کیا ہوتی ہے جو سائنڈ ہوتا ہے اس کی امیج جو ہوتی ہے وہ ڈیمیج ہوتی ہیں, وہ ٹھیک نہیں ہوتی ہے ہمارے پاس. رائٹ سر, تو پہلے پڑھ لیجیے, پہلے پڑھ کے آئیے آپ. مطلب اس حسن شاہ خویمی کی ہم بڑے ایسا مجھے وہ میرا ایچ او ڈی جو ہیں ڈاکٹر اشرف وانی, اب مجھے کیا بول رہے ہیں, وہ مجھے بول رہے ہیں وہ کئی دن پہلے قدیم سرن کال میں بی دا حسن شاہ خویمی آف ماڈرن کشمیر. کیا بات. اسی نوٹ پہ آپ سے وداع لیں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ ہمارے پروگرام میں آئے, اور جتنا انہماک جتنا پیشنیٹ آپ ہیں اس تواریخ کو رقم کرنے کے لیے, اللہ کرے زور قلم اور زیادہ, اور آپ کی کتابیں آئیں منظر عام پر اور ہمیں اور ہمارے بچوں کو اس سے استفادہ ہو. تھینک یو سو مچ. ناظرین محترم, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آج آپ اس پروگرام میں ہمارے ساتھ بنے رہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, مجھے اور اشفاق کو اجازت دیں, اور ہماری دیگر نشریات کا لطف لیتے رہیں. بالخصوص اس پروگرام کو پیار اور محبت سے نوازتے رہیں, جس پروگرام کا نام ہے گڈ مارننگ جے اینڈ کے. سیمنٹ دل سے بناؤ.